16 GB स्टोरेज के साथ है। और हमारे पास एक दूसरी मशीन आई हुई है क्रोमबुक की G8 मॉडल में, 4 GB रैम 32 GB स्टोरेज के साथ, बहुत ही मुनासिब कीमत में है स्टूडेंट के लिए। बहुत ही कोर i5 8 जनरेशन की मशीन है, बहुत ही साफ कंडीशन में। चेक करवाएं नाजरीन को। जबरदस्त E6440 इसका मॉडल है। इसमें आपको USB पोर्ट देखने को मिलते हैं, इसमें आपको HDMI पोर्ट देखने को मिलता है, बहुत ही स्लिम और साफ कंडीशन में। सिल्वर कलर में डेल का है, यह भी बहुत ही साफ कंडीशन में अवेलेबल है, मेटल बॉडी में है, कोर i5 सेकंड जनरेशन में। 4 GB इसमें रैम लगी हुई है और जो है ना 320 GB हार्ड ड्राइव लगी हुई है। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेलकम टू माय अनदर वीडियो। तो आज अगेन मैं आया हूँ रावलपिंडी मरी रोड, ये चांदनी चौक पे। यहाँ पे जो है लैपटॉप लॉज के नाम से अफजल भाई के पास आया हूँ। उनके पास काफ़ी स्टॉक आया था लैपटॉप में। इनसे पूछते हैं कि कितने कौन कौन सी जनरेशन है, कौन से मॉडल नए आए हैं, इन लोगों का नया लाट आया है, क्रोम बुक्स भी है। तो इनसे पूछते हैं वाज़े कि इनसे कौन कौन से मॉडल हैं, कितने से स्टार्ट है, कितने तक है। मेनली आपको अपनी लोकेशन बता देंगे, अपना कॉन्टैक्ट नंबर बता देंगे, तो आप इनसे रब्ता भी कर सकते हैं। तो आप हमारी वीडियो को स्किप ना करें, पूरी देखें और चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम अफजल भाई। वालेकुम सलाम इकबाल भाई, कैसे हैं? ठीक ठाक? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अफजल भाई। तो आज आप हमारे नाजरीन के लिए कौन से लैपटॉप लाए हैं, कितने से स्टार्ट है, कितने तक है, मॉडल भी बता दें, इनमें अपनी लोकेशन नंबर सब कुछ शेयर कर देना। सबसे पहले तो मैं आपको लोकेशन और नंबर समझा दूं। हमारी जो लोकेशन है मेन चांदनी चौक, आसिम प्लाजा, ऑफिस नंबर 9, रावलपिंडी, लैपटॉप लॉज के नाम से है। तो इकबाल भाई शुरू करते हैं। जी इकबाल भाई शुरू करते हैं क्रोमबुक से, क्योंकि क्रोमबुक जो है ना ज्यादातर पसंद की जाने वाली चीज है। इसमें हमारे पास नया स्टॉक आया हुआ है, G7 का, 4 GB रैम 16 GB स्टोरेज के साथ है। और हमारे पास एक दूसरी मशीन आई हुई है क्रोमबुक की G8 मॉडल में, 4 GB रैम 32 GB स्टोरेज के साथ, बहुत ही मुनासिब कीमत में है स्टूडेंट के लिए, बहुत ही मतलब कम रेंज में है। ये जो है ना G7 आप लोग आपके कस्टमर्स को दे देंगे सिर्फ और सिर्फ 10,000 की, और ये जो G8 मॉडल है HP की, ये आपके व्यूवर्स को दे देंगे सिर्फ और सिर्फ 12,000 की। बहुत ही मुनासिब प्राइसेस में बहुत ही कम स्टॉक आया हुआ है, तो जो जल्दी आएगा वही सही छक्का लगा पाएगा। अच्छा, इसमें अफजल भाई ये भी है कि कोई बाहर से, शहर से बाहर होता है, कहीं पे भी आप लोगों को डिलीवरी वाला सिस्टम भी होता है। तो अगर कोई दूर से राब्ता करता है तो ये आप यहाँ से डिलीवर भी करते हैं ना? जी, हमारे ऑल ओवर पाकिस्तान हमारी डिलीवरी है। कैश ऑन डिलीवरी पर अगर कोई मंगवाना चाहता है या जो है ना कैश करके फिर डिलीवरी करवाना चाहता है, तो हमारे पास दोनों ऑप्शन मौजूद है। इसके अलावा हमारे पास अगर कोई रावलपिंडी से या इस्लामाबाद से हमारा आउटलेट विजिट करना चाहता है, तो हमारे नंबर पर रब्ता करें, हम आपको लोकेशन देखें प्रॉपर, तो और यहाँ पर आके आप हमें मैसेज करें, हम आपको खुद रिसीव करेंगे। इसके अलावा इकबाल भाई हमारे पास और भी वैरायटीज पड़ी हुई हैं। ये डेल की है, कोर i5 8 जनरेशन की मशीन है, बहुत ही साफ कंडीशन में। चेक करवाएं नाजरीन को। जबरदस्त 8 GB रैम 512 GB SSD के साथ है, बहुत ही ऑनलाइन वर्क के लिए और स्टूडेंट्स के लिए, ऑफिस वर्क के लिए बहुत ही हैवी मशीन, हैवी कामों के लिए बहुत ही जबरदस्त मशीन है। ये आपके व्यूवर्स को दे देंगे 53,000 का। उसके अलावा हमारे पास पड़ा है स्टूडेंट्स के लिए लैपटॉप में कोर i5 4 जनरेशन में 8 GB रैम और 128 GB SSD के साथ है, बहुत ही स्लिम मॉडल है। E6440 इसका मॉडल है। इसमें आपको USB पोर्ट देखने को मिलते हैं, इसमें आपको HDMI पोर्ट देखने को मिलता है, बहुत ही स्लिम और साफ कंडीशन में। सिल्वर कलर में है, मेटल बॉडी में है, जैसे चाहे आप इस्तेमाल कर सकते हैं इसको। 8 GB रैम 128 GB SSD के साथ है। ये आपके व्यूवर्स को दे देंगे 28,500 का। इसके अलावा हमारे पास एक और स्टूडेंट्स ऑफर में पड़ा हुआ है, एक डेल का है, यह भी बहुत ही साफ कंडीशन में अवेलेबल है, मेटल बॉडी में है, कोर i5 सेकंड जनरेशन में। 4 GB इसमें रैम लगी हुई है और जो है ना 320 GB हार्ड ड्राइव लगी हुई है। ये आपके व्यूवर्स को दे देंगे 18,500 का। अच्छा, मिसाल के अगर कोई एक दूर से बाय करना चाहता है तो उसको आप चार्जर भी देंगे, और वारंटी क्या होगी वो भी थोड़ा नाजरीन को बता दें। चार्जर्स हम जो है ना लैपटॉप के साथ ओरिजिनल चार्जर फ्री देते हैं व्यूअर्स को, और हमारी जो है ना चेकिंग वारंटी होती है 7 डेज से 10 डेज तक।
اور آپ کے اگر چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک کر کے اگر کوئی ہمارے پاس آتا ہے تو اس کے لیے ہم خصوصی ڈسکاؤنٹ رکھیں گے اور جتنی رعایت ہو سکتی تھی ہم کریں گے اس کے ساتھ. اچھا. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس پڑا ہے ایچ پی کی ہے بہت ہی صاف کنڈیشن میں ایلیٹ بک کی مشین پڑی ہوئی ہے. اگر کوئی ہیوی ورک کے لیے ہیوی کاموں کے لیے ٹریڈنگ وغیرہ کے لیے مانگتا ہے تو i5 10 جنریشن کی یہ مشین ہے. 8 GB اس میں ریم لگی ہوئی ہے اور 256 GB SSD کے ساتھ ہے. نیو لوگوں میں ایلیٹ بک ہے. 840 G7 اس کا ماڈل ہے. 14 انچ اس کا ڈسپلے ہے اور اس میں فنگر پرنٹ آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے. سلور باڈی میں ہے, میٹل باڈی میں, بہت ہی صاف کنڈیشن میں. اب ناظرین کو دکھائیں. جی زبردست, یہ سلیم ہے, سلیم مشین میں. جی ہمارے پاس اسٹاک میں بھی اویلیبل ہے. اگر کوئی منگوانا چاہتا ہے اپنی شاپ کے لیے یا آفس کے لیے 10 پیس 15 پیس ہول سیل ریٹ پر ہم دیں گے, اس کے لیے ہم خصوصی ڈسکاؤنٹ رکھیں گے. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس پڑا ہے یہ ڈیل میں ہے. 14 انچ اس کا ڈسپلے ہے. فنگر پرنٹ اس میں دیکھنے کو ملتا ہے. بہت ہی صاف کنڈیشن کی مشین ہے. کور i5 7 جنریشن. 8 GB اس میں ریم لگی ہوئی ہے اور جو ہے نا 256 GB SSD لگی ہوئی ہے. بہت ہی سلیم ماڈل ہے, آپ چیک کروائیں ناظرین کو. جی یہ بالکل سلیم ہے, بہت ہی سلیم کنڈیشن میں. یہ آپ کے ناظرین کو دے دیں گے صرف اور صرف 35,000 کا. اچھا, پھر سے لوکیشن بھی بتا دیں, کانٹیکٹ نمبر پھر سے بتا دیں. ہماری لوکیشن ہے مین چاندنی چوک, آسم پلازا, آفس نمبر 9, راولپنڈی. اور ہمارا نمبر ہے 03430256 آپ اس پر کال بھی کر سکتے ہیں اور ہمارا واٹس ایپ. اچھا افضل بھائی, یہ بھی ناظرین کو بتا دے اگر کسی کی مشین خراب ہے تو ریپیئرنگ بھی یہاں پہ تسلی سے ہو سکتی ہے. اگر اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی گھر بیٹھے آپ لوگوں سے بھائی کیا کہ ذرا مشین بھیج دیں, آپ یہاں سے ریپیئر کر کے وہاں پہ پہنچا سکتے ہیں, یہ آپ لوگوں کا یہ سسٹم بھی ہے. جی ہمارا بالکل یہ سسٹم بھی ہے. اگر کوئی کسی کا ریپیئرنگ کا ایشو ہے, لیپ ٹاپ میں کوئی بھی ایشو آ رہا ہے, وہ ہم ریپیئر کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ اگر کوئی راولپنڈی سے ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں نہیں آ سکتا تو ہمارا خود ڈیلیوری بوائے بھی ہے, وہ آپ کے گھر آ کر آپ کی مشین اٹھا کر لائے گا, یہاں پر ریپیئر کر دیں گا, پھر واپس آپ کے گھر پہنچا دے گا. اچھا. اتنی سہولت تک ہم نے اپنے کسٹمرز کے لیے رکھی ہوئی ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی اور شہروں سے ہے وہ ہمیں کوریئر کے ذریعے لیپ ٹاپ بھیج سکتا ہے, وہ ہم ریڈی کر کے واپس اس کو بھجوا دیں گے. بہت ہی مناسب قیمت میں ریپیئرنگ کی جاتی ہے. اس میں ڈفرینٹ ریٹس ہوتے ہیں ریپیئرنگ کے, اس حساب سے پھر ہم کرتے ہیں نا. جی اس کے علاوہ ہمارے پاس پڑا ہے ایچ پی کا ہے. 15.6 انچز اس کا ڈسپلے ہے. نومیرک کی بورڈ میں. زیادہ تر ویورز کا جو ہے نا ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ ہمیں 15.6 نومیرک کی بورڈ میں چاہیے, تو یہ ایک مشین پڑی ہوئی ہے ہمارے پاس. 250 G6 اس کا ماڈل ہے. پلاسٹک باڈی میں ہے. 8 GB ریم لگی ہوئی ہے اس میں. 256 GB SSD کے ساتھ ہے. کور i5 7 جنریشن میں ہے. یہ آپ کے ویورز کو دیں گے 42,000 کا. ٹھیک ہو گیا انشاءاللہ. اقبال بھائی آپ کے ویورز کو ایسے ریٹ دیں گے مارکیٹ سے ہٹ کر. مارکیٹ سے ہر لیپ ٹاپ کی قیمت جو ہے نا 5 سے 6 7 8 ہزار کم ہوگی. ناظرین آپ جلدی آئیں گے تو جلدی پائیں گے. اس کے علاوہ ہمارے پاس یہ پڑا ہوا ہے پرو بک میں. کور i5 7 جنریشن کی مشین ہے. 8 GB اس میں ریم لگی ہوئی ہے. 256 GB SSD ہے. یہ بھی 15.6 انچز ڈسپلے کے ساتھ ہے. میٹل باڈی میں ہے. سلور کلر میں ہے. آپ جیسے چاہیں اس کو استعمال کریں. بہت ہی سلم لائٹ ویٹ ہے. آپ کہیں بھی کسی بھی جگہ اس کو بیک میں کیری کر سکتے ہیں, ہینڈ کیری ہے. یہ آپ کے ویورز کو دے دیں گے صرف اور صرف 43,000 کا. بہت ہی صاف کنڈیشن میں ہے. جی اچھا. اس کے علاوہ اگر ایک یہ دے رہے ہیں, آپ نے یہ بھی پہلے بتایا تھا کہ اس کے ساتھ ایک بیگ بھی فری دے دیں گے, چارجر بھی ہے. اچھا ڈسکاؤنٹ آپ نے لگایا ہوا ہے. جی ہمارا جو ہے نا آفر چل رہی ہے صرف اور صرف 10 جنوری تک 2026 جو نیا سال سٹارٹ ہوا ہے. ہم اس میں فری چارجر, ایک لیپ ٹاپ کے ساتھ فری چارجر, فری بیگ اور لیپ ٹاپ بھی دیں گے. نیو ایئر کی آفر ہے یہ. جی 10 دن تک اویلیبل ہے. جو آئے گا وہی پائے گا. جی اس کے علاوہ ہمارے پاس پڑا ہے یہ لینوو کی مشین ہے. تھنک پیڈ L460 اس کا ماڈل ہے. کور i5 6 جنریشن کی مشین ہے. 8 GB ریم ہے اور 256 GB SSD کے ساتھ ہے. یہ آپ کے ویورز کو دے دیں گے 37,000 کا. ٹھیک ہو. بہت ہی صاف کنڈیشن میں ہے. تو اقبال بھائی ویڈیو کو زیادہ لینتھی نہیں کرتے تاکہ آپ کے ویورز بھی بور نہ ہو جائے.
तो इंशाल्लाह हमारे पास हर तरह का स्टॉक अवेलेबल है, जिस भाई को भी चाहिए था सिर्फ हमसे हुक्म करे और हम उसके हुक्म की तामील करेंगे। तो नाजरीन, अफजल भाई ने सारी डिटेल आप लोगों को बता दी और लोकेशन भी शेयर कर दी, कॉन्टेक्ट नंबर भी शेयर कर दिया। अगर जिस भाई को घर बैठे ऑर्डर करना था तो पिंडी इस्लामाबाद से भी कर सकते हैं। रिपेयरिंग का जो काम था वो भी आप लोगों को अफजल भाई ने बता दिया। बाकी ऑल पाकिस्तान ये डिलीवरी करते हैं। जिस भाई को भी चाहिए था तो इसने नंबर बताया, इसे कॉन्टेक्ट करके इसे रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया।